बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कसीम ज़फ़र एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन किराम, दो बरादर इस्लामी ममालिक इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं। दो कल्ब एक जान समझे जाने वाले ममालिक एक दूसरे के सामने खड़े हो चुके हैं। दो बरादर इस्लामी ममालिक के दरमियान बड़ी जंग छिड़ चुकी है। क्या वजह बनी? कभी किसी ने सोचा नहीं था कि ये दो बरादर इस्लामी ममालिक जिनके दरमियान इतनी बड़ी गहरी दोस्ती है कि वो भी कभी आमने सामने आएंगे। और बिलाखिर क्या वजह बनी कि दो बरादर इस्लामी ममालिक जिनको एक कल्ब और दो जान समझा जाता था कि वो इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं और एक बरादर इस्लामी ममालिक ने दूसरे बरादर इस्लामी ममालिक पर बड़ा हमला कर दिया है और हालात इंतहाई खतरनाक नहज पर पहुंच चुके हैं। इन दोनों जो ममालिक के दरमियान लड़ाई है उसका असर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर क्या पड़ेगा, पाकिस्तान के मौजूदा हालात पर क्या पड़ेगा और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की मईशत पर क्या असर पड़ेगा, आज की वीडियो में उस पर बात करेंगे। और आज जनाब सदर ट्रंप और पुतिन ने अहम मुलाकात की है और उस मुलाकात के बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। सदर ट्रंप ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फील्ड मार्शल और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम को किस तरह खुडे लाइन लगाया है वो भी मैं आपको बताऊंगा। जनाब, ये दो बड़े बरादर इस्लामी ममालिक हैं, सऊदी अरब और यूएई। सऊदी अरब और यूएई के दरमियान इस वक्त हालात, नाजरीन कराम, हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। सऊदी अरब ने यूएई के जहाज पर बड़ा हमला किया और उसको निस्तो नाबूद कर दिया। क्या वजह बनी कि सऊदी अरब को यूएई के जहाज पर हमला करना पड़ा? आइए आपको बताता हूं कि जनाब सऊदी अरब ने ये मसला असल यमन का है। यमन का ये मसला है जिस पे असलहा बरदार जहाज था जिस पर सऊदी अरब ने हमला किया और वो जहाज यूएई का था। ये एक बड़ा ही पेशरफ्त हुई है, एक खित्ते को एक बार फिर जंग में धकेलने की एक आप कोशिश कह लें या एक इशारा समझ लें कि एक बार फिर खित्ता एक बड़ी जंग की तरफ जाने वाला है। और उस हमले के बाद सऊदी अरब ने यूएई को बड़ा पैगाम भी दे दिया है। उन्होंने अपने पैगाम में क्या कुछ कहा और जवाब में यूएई ने सऊदी अरब को क्या जवाब दिया है वो भी मैं आगे चल के आपको बताता हूं। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, उसके बाद आप लोगों ने अंदाजा लगाना है कि पस्से पर्दा क्या कुछ चल रहा था जो हमें नहीं पता। अगर आपको याद होगा कि सऊदी वलीअहद का पाकिस्तान का भी चंद दिन पहले दौरा था और वो पाकिस्तान में उन्होंने एक रोजा दौरे पर आना था और उनके आने से पहले मौजूदा हुकूमत की जानिब से इस्लामाबाद को किस तरह खूबसूरत अंदाज में सजाया गया, जो सऊदी अरब और पाकिस्तान की दोस्ती का इजहार सड़कों पर झंडे और उनके वेलकम के फ्लेक्सेस लगाकर किया गया। सऊदी वलीअहद नूर खान एयरबेस बेस पर पहुंचते हैं, वहीं से वो फील्ड मार्शल से मिलते हैं, वजीर आजम से मिलते हैं और वहीं से वो अपने रहीम यार खान पैलेस जो उनको महल दिया गया है वहां पर चले जाते हैं। महल की कहानी यह है कि जनाब पाकिस्तान ने वो जमीन सऊदी अरब को लीज पर दी गई है और उस जमीन के या उस महल के या उस पैलेस के जितने भी मामलात हैं वो सऊदी अरब के कंट्रोल में है। यूं समझ लीजिए कि वो जमीन इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है लेकिन वो मलकियत इस वक्त सऊदी अरब की है क्योंकि पाकिस्तान ने सऊदी अरब को वो जमीन लीज पर दी हुई है। बताया ये जा रहा था कि जनाब सऊदी वलीअहद फील्ड मार्शल के जो कोई घरेलू फंक्शन है वो भी अटेंड करेंगे, लेकिन अब जराए की जानिब से ये खबरें सामने आ रही हैं कि सऊदी वलीअहद ने जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जो घरेलू फंक्शन था वो भी अटेंड नहीं किया और अपना एक रोज़ा दौरा पूरा करने के बाद वो वापस सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। आज अल सुबह सदर ट्रंप और पुतिन की अहम मुलाकात हुई। उस अहम मुलाकात के बाद सदर ट्रंप और पुतिन ने एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने किस तरह फील्ड मार्शल और अर्दली वजीर आजम को खुडे लाइन लगाया वो जरा सुनिए। पाक भारत जंग के बाद आज सुबह पहली दफा ऐसा हुआ है कि सदर ट्रंप ने ना तो फील्ड मार्शल का जिक्र किया, ना इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ का जिक्र किया, ना उन्होंने ये कहा कि फील्ड मार्शल एक बहादुर इंसान है, ना उन्होंने ये कहा कि जनाब जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो एक इंतहाई अच्छे और नफीस इंसान हैं। ये पहली बार हुआ है पाक भारत जंग के बाद, ऐसा पहली बार हुआ है कि सदर ट्रंप ने कोई तकरीर या कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदर ट्रंप ने फील्ड मार्शल और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम का जिक्र नहीं किया। तो ये भी एक बड़ी अलार्मिंग चीज़ है कि क्या ये बहुत सारे सवालात इसके बाद पैदा होने लग गए हैं कि क्या आया पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान क्या कुछ हालात इतने कशीदा हो चुके हैं कि सदर ट्रंप ने
اتنے عرصے بعد پاک بھارت جنگ کے بعد پہلی دفعہ اپنی کوئی نیوز کانفرنس یا تقریب کیا، اور اس تقریب میں انہوں نے فیلڈ مارشل اور شہباز شریف کا ذکر نہیں کیا۔ اس پریس کانفرنس میں صدر ٹرمپ اور پیوٹن نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ جناب جو غزہ امن فورس ہم بھیجنے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب 60 سے زائد ممالک ہیں جنہوں نے اس معاہدے پر سگنیچر کر دیے۔ انہوں نے نام ظاہر نہیں کیا، اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں پاکستان بھی موجود ہے۔ پاکستان بھی اپنی فوج غزہ امن جو منصوبہ جو بنانے بھیج رہے ہیں تو وہاں پر بھیجے گا۔ اور انہوں نے ٹرمپ نے کہا ہے کہ جناب اب جو غزہ امن فورس ہے وہی حماس کو کچلے گی، حماس کو ختم کرے گی، اسرائیل کی اب وہاں پر ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ بھی بڑی ہمارے لیے الارمنگ چیز ہے کہ جناب پاکستان بھی اس غزہ امن فورس کا حصہ بننے جا رہا ہے۔ اب آیا دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی پاکستان صدر ٹرمپ کو آنکھیں دکھاتا ہے یا پھر چپ چاپ اپنی جو فوج ہے وہ جناب وہاں پر بھیجتا ہے۔ سعودی عرب اور اسرائیل کے تعلقات اچھے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے آج کی پریس کانفرنس میں کہا یو اے ای اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہے، وہاں پر ان کے سفارت خانے بھی موجود ہیں۔ یو اے ای میں تل ابیب کے سفارت خانے ہیں، تل ابیب میں یو اے ای کے سفارت خانے ہیں، یعنی تل ابیب میں یو اے ای کے سفیر ہیں اور یو اے ای میں تل ابیب کے سفیر موجود ہیں۔ سفارتی تعلقات، تجارتی تعلقات ایک بار پھر بحال ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب نے ابھی تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا۔ اب وہاں پر لڑائی چل رہی ہے یمن کی، بہت پرانی۔ اب میں آپ کو اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاتے چلوں کہ یمن کی لڑائی تھی جس میں دور تھا نواز شریف صاحب کا اور رحیل شریف صاحب کا۔ تب سعودی عرب نے فوج مانگی تھی یمن کے لیے، لیکن تب پاکستان نے فوج دینے سے انکار کر دیا۔ تب حالات کافی پیچیدہ ہوئے، تعلقات کافی خراب ہوئے۔ اب یو اے ای اور سعودی عرب دونوں نے مل کر پاکستان کو سپورٹ کیا ہوا ہے۔ دونوں ممالک نے اپنے 4-5 جو ارب ڈالر ہیں وہ اسٹیٹ بینک میں رکھے ہوئے ہیں، قرضہ دیا ہوا ہے، لون دیا ہوا ہے، اور جناب یہ لون ہمارے لیے کمفرٹیبل ہے، سافٹ لون ہے۔ ایک طرف سے اس کی بھی ہمیں جو ریلیف ہے وہ ملا ہوا ہے۔ پاکستان کی جو سپر ایلیٹ ہے، ایک تو ایلیٹ ہوتی کلاس ہوتی ہے پاکستان کی، جو سپر ایلیٹ ہے ان کی جناب یو اے ای میں بہت انویسٹ کیا ہوا ہے۔ 100 ارب ڈالر تو صرف ریئل اسٹیٹ میں پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی جو سپر ایلیٹ کلاس ہے ان کی جانب سے 100 ارب ڈالر صرف ریئل اسٹیٹ میں یو اے ای میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ حکمران خاندان اور ان کے جو چشم و چراغ ہیں ان کا بہت سارا سرمایہ یو اے ای میں اس وقت انویسٹ ہوا ہے۔ اسی لیے یو اے ای کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ ذرا مالی نوعیت کے ہیں ہمارے سیاسی خاندانوں کے۔ تو یو اے ای کے ساتھ سیاسی ہوں یا پھر عسکری حکمرانوں کے جو تعلقات ہیں وہ کافی اچھے ہیں۔ سعودی عرب میں اگر سعودی عرب کی بات کریں تو سعودی عرب میں صرف آل شریف فیملی کی، نواز فیملی کی جو شریف فیملی ہے ان کے کچھ وہاں پر انویسٹمنٹ ہے اور کسی کی وہاں پر انویسٹمنٹ نہیں ہے، نہ بھٹو زرداری کی خاندان کی وہاں پر ہے اور نہ ہی کسی اور کی، صرف آل شریف فیملی کی وہاں پر سعودی عرب میں انویسٹمنٹ ہے۔ تو ہمیشہ سے شریف فیملی کو وہاں سے ریلیف ملتا ہے، وہیں سے ہی لائف لائن ملتی ہے۔ اسی لیے پاکستان اور سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں وہ بہت پرانے اور بہت درینہ قسم کے ہیں۔ پاکستان نے بہت سارے معاملات میں سعودی عرب کو سپورٹ کیا، سعودی عرب نے بہت سارے معاملات میں پاکستان کو سپورٹ کیا اور اب بھی کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو پاکستان اور سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں وہ بہت پرانے اور بہت گہرے ہیں، جو کبھی ختم نہ ہونے والے ہیں۔ ابھی انہوں نے جناب مکہ مکرمہ کے جو محافظ ہیں اس میں پاکستان شامل ہوا ہے۔ پاکستان کو یہ سعادت حاصل ہوئی ہے کہ وہ حرمین شریفین کے جو محافظ ہیں اس میں شامل ہو چکا ہے۔ پاکستان کے پاس پیسہ، پاکستان کے پاس فوج ہے، اسلحہ ہے اور ایٹم بم ہے، جبکہ دوسری طرف سعودی عرب کے پاس پیسہ ہے۔ تو جناب ان دونوں کے جو تعلقات ہیں وہ کافی اچھے اور پرانے اور درینہ ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ جو سعودی عرب اور یو اے ای کے درمیان جنگ کیسی ہوئی، کیا وجہ بنی۔ ایک جہاز تھا اسلحہ بردار اور وہ جہاز تھا یو اے ای کا۔ یو اے ای سے وہ یمن جا رہا تھا اور جناب سعودی عرب نے اس پر حملہ کیا اور وہاں سے جو حالات ہیں وہ انتہائی کشیدہ ہو چکے ہیں۔ یمن میں سعودی عرب کی کافی فوج وہاں پر کافی عرصے سے لڑائی لڑ رہی ہے۔ سعودی عرب نے جب یہ حملہ کیا یو اے ای کے جہاز پر، اسلحہ بردار جہاز تھا، تو سعودی عرب نے بیان جاری کیا ان کے وزارت خارجہ کی جانب سے، جس کا جواب یو اے ای نے دیا۔ یو اے ای کو کہا ہے کہ جناب سعودی عرب نے یو اے ای کو کہا ہے کہ جناب آپ اپنی فوج 24 گھنٹے کے اندر اندر وہاں سے نکال لیں۔ یہ سعودی عرب نے یو اے ای کو پیغام بھیجا ہے، خط لکھا ہے، ان کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا۔ یو اے ای نے کہا کہ جناب یمن میں جب سعودی عرب نے
जहाज पर हमला किया। सऊदी अरब ने यूएई को खत लिखा, उनकी जानिब से वजारत खजाना की जानिब से बयान जारी किया गया। उसके जवाब में यूएई ने जनाब कहा है कि वहां पर यमन में भेजे गए सामान में कोई असलहा मौजूद नहीं था, और जो वहां पर गाड़ियां भी गई वो किसी यमनी फरीक के लिए नहीं बल्कि वहां पर मौजूद यूएई फौज के इस्तेमाल के लिए थी। पहले यमन से मज़ाइल जो दागे जाते थे वो सऊदी अरब की तरफ, रियाज की तरफ या जो ऑयल रिफाइनरी है वहां पर दागे जाते थे, लेकिन दरमियान में ये जो मसला था, ये जो हालात थे, ये इंतहाई ठंडे हो चुके थे। लेकिन एक बार फिर ये हालात ख़राब हो चुके हैं और एक बार फिर दो बरादर इस्लामी ममालिक इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं। आपको बताता चलूं कि जो तब कुछ अर्सा पहले जब ये यमन में जंग हो रही थी तो यमन की जानिब से जब मिसाइल दागे जाते थे और वो जो असलहा इस्तेमाल होता था वो अमरीकी साख्ता था, और उसके अलावा ईरानी असलहा था वो इस्तेमाल होता था, अमरीकी असलहा इस्तेमाल होता था, और भी कुछ दीगर ममालिक थे जिनका असलहा यमन में इस्तेमाल होता था और वो सऊदी अरब के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता था। पहले ईरान भी किसी दौर में इस जंग में हुआ करता था, लेकिन बाद में ईरान के सऊदी अरब के साथ अच्छे ताल्लुकात हो गए और ईरान पीछे हट गया। अब जनाब सऊदी अरब ने हमला किया। मुख्तसर से मैं आपको वीडियो का एंड करता चलूँ। सऊदी अरब ने यूएई के जहाज़ पर हमला किया जो असलहा लेकर यमन जा रहा था। सऊदी अरब की जानिब से एक नोटिफिकेशन या उनके वजारत ख़ारजा की जानिब से बयान जारी किया गया जिसमें उन्होंने यूएई को खबरदार किया कि अगले 24 घंटों के अंदर अंदर वहाँ से आप अपनी फ़ौज निकाल लें। तो जनाब अब यूएई की जानिब से कोई 10-15 मिनट पहले, जब मैंने वीडियो स्टार्ट की उसके 5 मिनट पहले यूएई की जानिब से बयान जारी आता है जिसमें वो कहते हैं कि जनाब वहाँ से हमने अपनी फ़ौज निकाल ली है। तो जनाब बिल आखिर यूएई को सऊदी अरब के आगे घुटने टेकने पड़े और यूएई ने वहाँ से अपनी जो फ़ौज है वो निकाल ली है। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीलॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़।